बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। अगर आपने कल लाहौर के अंदर मंजूर पश्तीन की तकरीर सुनी है, हामिद मीर की तकरीर सुनी है, दीगर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनकी तकरीर सुनी है और आपने वहाँ पे नारेबाजी और जिस किस्म का एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव सुना होगा और आपको अंदाज़ा हुआ होगा कि अचानक से क्या हो गया है, हुकूमत के लोग भी ऐसा कर रहे हैं। फिर रात को हुकूमती वजीरों को वो जो कुछ वहां पे उनकी मौजूदगी में हुआ उस पर वजाहतें देनी पड़ी। वो सारी बातें बताने से पहले मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं और सुनाना चाहता हूं। ये बुनियादी तौर पे डॉन अखबार वालों का एक जो न्यूज चैनल है जिसको डॉन न्यूज आप तो कहते हैं, उनकी एक स्टोरी है। मैं जरा थोड़ी सी आपको सुनाता हूं, फिर आगे मैं उसकी डिटेल्स बताता हूं कि ये जो मौजूदा हुकूमत है वो इस्टेब्लिशमेंट से टक्कर ले रही है। अब वो सारा मलबा इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर डालना चाहती है। सबसे बड़ी बात यह है कि वो इलेक्शन कमीशन के साथ लड़ाई लड़ने जा रही है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के ऊपर चढ़ाई की गई। जरा सुनिए थोड़ा सा, फिर मैं बाकी फर्दर डिटेल्स आपको देता हूं। में मुशावरत ना करने पर भी शिकवे किए इमरान खान को ताहयात नाअहल ना करने पर भी पीडीएम रहनुमा नाखुश दिखाई दिए। मामला क्या है, बात करेंगे डॉन। ये डॉन की, मैंने आपको डॉन न्यूज की एक स्टोरी सुनाई जो उन्होंने ब्रेक की है। अब खबर है क्या? बुनियादी तौर पे जुमे के रोज, जुमे वाले दिन रात को, शाम को एक इजलास हुआ। इजलास वजीर आजम हाउस के अंदर हुआ। उस इजलास के अंदर मौलाना फजलुर रहमान थे, वजीर आजम थे, दीगर तमाम पीडीएम की लीडरशिप थी और लंदन से नवाज शरीफ और मरीम नवाज भी शामिल थे। वहां पे कुछ बातें ऐसी हुई हैं जब अब ये गेम से भागना चाहते हैं। मैं आपको एक खबर और दे देता हूं बीच में। साकिब विर्क हमारे दोस्त हैं, एक्सप्रेस अखबार के लिए वो लिखते हैं और एक्सप्रेस अखबार के रिपोर्ट करते हैं, इस्लामाबाद बेस्ड है। उनके मुताबिक चूंकि लॉन्ग मार्च का तारीख का ऐलान जरा खान साहब पहले, क्योंकि पहले एक्सप्रेस की खबर ही थी 4 नवंबर की जो मैंने आपको दी थी वो रिजवान गलजई साहब की रिपोर्ट थी। ये साकिब विर्क के मुताबिक 30 अक्टूबर इतवार के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लॉन्ग मार्च करेगी, यानी 28 को ऐलान और एक दिन छोड़ के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अगले दिन लॉन्ग मार्च का ऐलान करेगी। अब इनको इस बात का इल्म है कि हुकूमत ज्यादा दिन ये स्टे नहीं कर सकते, हुकूमत ज्यादा दिन चल नहीं सकती, इसलिए ये करने क्या जा रहे हैं, अब ये सारे का सारा गन डालने जा रहे हैं, फलां के ऊपर लड़ाई लड़ने जा रहे हैं। अब इन्होंने फरमाया क्या? इमरान खान ने कहा कि जब मैं वजीर आजम था तो फैसले मैं नहीं करता था, हम किसी को पकड़ते थे तो हुक्म कहीं और से आ जाता था, ब्यूरोक्रेसी कहीं और देखती थी। आपने इमरान खान का मजाक उड़ाया। शहबाज शरीफ ने पीडीएम की लीडरशिप को कहा है कि बतौर वजीर आजम मेरा फैसलों के ऊपर इख्तियार नहीं है। उन्होंने कहा कि ब्यूरोक्रेसी मेरे अहकामात को नहीं मानती शहबाज शरीफ के। चले यहां तक मैं आपको और एक खबर दे देता हूं। उसके अंदर पीडीएम लीडरशिप ने पूछा ये कामरान टिसोरी को अपने गवर्नर कैसे लगा दिया, भत्ताखोरी के इल्जाम आता है। शहबाज शरीफ ने कहा कि कामरान टिसोरी को जो गवर्नर लगाया गया है वो मेरे से मुशावरत नहीं हुई। यानी विफाकी हुकूमत का मतलब यह है कि वजीर आजम एडवाइस भेजते हैं, उस एडवाइस के ऊपर सदर दस्तखत करता है। शहबाज शरीफ के नाम की एडवाइस गई जो शहबाज शरीफ कहता है मैंने नहीं दी। चलें यहां तक भी बात हो गई। उसके बाद कुछ बातें और हैं। फजलुर रहमान ने पूछा कि अगर ये बातें आपकी नहीं हैं तो फिर हुकूमत किसके हाथों मजबूर है, फिर हुकूमत चला कौन रहा है? फिर शहबाज शरीफ ने जवाब नहीं दिया और नवाज शरीफ ने इंटरवीन किया। नवाज शरीफ ने कहा कि आपको पता ही है कि पाकिस्तान के अंदर हुकूमत कौन चलाता है। अच्छा, असल बात ये नहीं है। अब ये जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर से लड़ाई लड़ने जा रहे हैं, वो किस बात पे लड़ने जा रहे हैं? रात को और कल खबरें जियो न्यूज ने ब्रेक की, एक्सप्रेस वालों ने ब्रेक की और भी सब ने, इन्होंने कहा जी तहरीक इंसाफ के जो कारकुनान हैं वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को कत्ल की धमकियां दे रहे हैं, बैरून मुल्क बैठे हुए हैं और हुकूमत ने उनको वहां से लाके यहां पे कार्रवाई करने का फैसला कर लिया। बहुत अच्छी बात है, किसी को भी जान से मारने की धमकी देना कोई इंसानियत के नाते को मुनासिब बात नहीं है। कानून के दायरे में रहते हुए जो कुछ भी आप किसी को चैलेंज करें, कार्रवाई करें, जो मर्जी करें। अब एक तो ये अगर आपके खिलाफ की बात करें तो इसका मतलब ये नहीं है उसको तहरीक इंसाफ है, इसका मतलब ये नहीं है इमरान खान ने कहा। हर चीज को प्रोपेगेंडे में ना लेके जाया करो, हर चीज को उस बड़े के ना जोड़ा करो। लेकिन अब इनकी परेशानी क्या हुकूमत वालों की, इन्होंने वहां पे बाज़ाब्ता तौर पे इलेक्शन कमीशन के ऊपर गुस्से का इजहार किया। क्या गुस्से का इजहार किया? इनके मुताबिक जो फैसला है इलेक्शन कमीशन ने दिया है, जो अभी तक जारी नहीं हुआ, अब शायद जारी हो जाए क्योंकि कल दस्तखत तो हो गए थे। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर इमरान खान के केस की समाअत आप जानते हैं कि वहां पे उन्होंने इस चीज को चैलेंज किया और चूंकि केस बड़ा कमजोर है, अब वहां पे पीडीएम लीडरशिप के अंदर बात यह हुई कि जनाब देखें, इमरान खान को ताहयात नाअहल ना करके ज्यादती की गई है और उनके मुताबिक
حکومت کو بھی یقین ہے کہ عدلیہ عمران خان کی نااہلی ختم والی کہانی جو ہے، اب اگر وہاں پہ آپ یہ بات کر سکتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ان کے ہاں چل کیا رہا ہے۔ اب یہ بنیادی طور پہ جوتوں سمیت حکومت سے بھاگنا چاہتے ہیں اور حکومت ان کی جان نہیں چھوڑ رہی۔ رات کو بلاول بھٹو زرداری نے جو کہا کہ میں ڈفرز سے، ڈینجرس سے ڈیل کر کے نہیں آیا، اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، تھوڑا سا میں آپ کو حوالہ دے دیتا ہوں ڈفرز سے مراد کیا ہے۔ آسما جہانگیر ٹی وی چینل کے اوپر بیٹھ کے کچھ طاقتوروں کے بارے میں ڈفرز کا لفظ استعمال کیا کرتے تھے، تو پاکستان کے موجودہ وزیر خارجہ نے کیا کیا ہے کہ انہوں نے جناب علی کہا ہے کہ میں ڈفر سے ڈیل کر کے نہیں آیا۔ اب یہاں پہ آپ کو غصہ نہیں آیا؟ منظور پشتین کی تقریر سے بھی آپ کو غصہ نہیں آیا؟ آپ کو حامد میر کی تقریر سے بھی غصہ نہیں آیا؟ ظاہری بات ہے یہ ساری چیزیں پاکستان تحریک انصاف کے لیے، اعظم سواتی کے لیے۔ شہباز گل صاحب نے رات کو ٹویٹ کیا، ان کا لاہور میں جو کچھ ہوا مجھے اس کے اوپر افسوس ہوا، لیکن میں اس بار چپ رہوں گا۔ یقینی طور پہ بہت نعرے لگے ہیں وہاں، بہت تقریریں ہوئی ہیں، حیران کن طور پہ پنجاب کی سرزمین کے اوپر سب کچھ ہوا ہے، پنجاب کے شہر لاہور کے اندر ہوا ہے، لیکن اس بار جو وہ دفاع کرتے تھے وہ نیوٹرل، حتیٰ کہ منظور پشتین کو تحریک انصاف والے پسند نہیں کرتے تھے، لیکن اس بار تحریک انصاف والے بھی منظور پشتین کی تقریر جو ہے جس کے اندر وہ بادشاہی کی باتیں کر رہے ہیں، نام لے کے باتیں کر رہے ہیں، سارا کچھ، اور حکومت وہاں پہ موجود تھی۔ اور پھر رات کو اعظم نذیر تارڑ کو جناب علی اس بارے میں کیا ہوا کہ باقاعدہ ایک ٹویٹ کرنا پڑا، اور انہوں نے کہا کہ جو وہاں پہ نعرے لگے ہیں، ایک چھوٹے سے جو ایک کراؤڈ تھا اس نے بڑا مس بیہیو وہاں پہ کیا ہے، اور ان کو بڑی مایوسی ہوئی ہے، اور ان کے مطابق جو ہمیں فریڈم آف ایکسپریشن ہے اور جمہوریت ہے اس کا وہ بھاشن دیتے ہوئے نظر آئے۔ اب میں آپ کو بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یہ بنیادی طور پہ اس وقت کوئی ڈیفینڈ بھی نہیں کر پا رہا۔ جو پریشانی کی بات ہے کہ پہلے ہوتا یہ تھا کہ کوئی پرو اسٹیبلشمنٹ کوئی اینٹی اسٹیبلشمنٹ، اس بار نون لیگ تو دفاع نہیں کرے گی، پیپلز پارٹی تو دفاع نہیں کرے گی، پشتین والے ویسے اس طرف چلے گئے، ٹھیک ہے جی، تحریک انصاف والے کوئی بات کر لیتے تھے وہ بھی خاموش ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب سب نیوٹرل ہیں، صرف نیوٹرل نہیں ہے بلکہ سیاسی جماعتیں جو ہے وہ بھی نیوٹرل ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ میں آپ کو ایک اور خبر دے دیتا ہوں کہ لانگ مارچ کے حوالے سے جہاں پہ ہم نے اتنی باتیں سنی ہیں تو کچھ ایک اور شور ہے، چونکہ یہ جو حکومت والے ہیں یہ کہتے ہیں ہم ڈیلیں شیلیں نہیں کرتے۔ آج جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کا اجلاس ہے، وہاں پہ دو نام جو ہیں ان کے اوپر تقریباً اتفاق ہے۔ ایک نام جو ہے وہ جسٹس شاہد وحید صاحب کا ہے لاہور ہائی کورٹ سے، اور چیف جسٹس اطہر مین اللہ صاحب کا جو نام ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے ہے، بطور سپریم کورٹ کے جج جانا ہے۔ لیکن کچھ تعیناتیاں ہیں جو اسلام آباد جو سندھ ہائی کورٹ سے ہونی ہیں۔ اب سندھ ہائی کورٹ سے جو جونیئر ججز ہیں ان کو سپریم کورٹ میں لایا جا رہا ہے، اور یہ پہلی بار نہیں ہوا، پہلے بھی ایسا ہوتا ہے، اور آپ نے دیکھا کہ وہ وکلا جو ہیں وہ سوال بھی اٹھاتے ہیں۔ لیکن بہت سارے نون لیگ کا میڈیا سیل، نون لیگ کے جڑے ہوئے جو لوگ ہیں وہ الزامات لگا رہے ہیں کہ یہ کوئی ڈیل ویل والے معاملات ہیں۔ یہ ایسا کیا ہے کہ لاسٹ ٹائم جو اٹارنی جنرل ہیں اور وزیر قانون جو ہیں وہ جسٹس بندیال کے فیصلے کے خلاف ایک لحاظ سے نظر آ رہے تھے، اب وہی نام جو ان کی جانب سے تجویز کردہ ہیں اس کی طرف، تو یہاں بڑے زور و شور کے ساتھ کچھ لوگ جو وکلا ہیں وہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں۔ لیکن ایک بات ہے کہ سینیورٹی کا اصول اگر آپ آرمی کے اندر لگانا چاہتے ہیں، نواز شریف کہتے ہیں کہ نمبر 1 کو لگا دو، تو یہ ججز کے اندر کیوں نہیں؟ پھر ججز کی اپوائنٹمنٹ اتنا بڑا مسئلہ ہے کہ اس کے اندر صرف ایک، وہ لوگ کہہ رہے ہیں اپنا ایک بندہ اپوائنٹ کرانے کے لیے آپ جو ہیں باقی تمام چیزیں کروانے جا رہے ہیں۔ تو پاکستان میں ججز کے اپوائنٹمنٹ کے اوپر بہت زیادہ سوالات اٹھتے ہیں، اس پورے نظام کے اوپر سوال اٹھتے ہیں۔ اب ایک بار پھر یہ قابل بحث ہے، اور جسٹس قاضی فائز صاحب پھر کہتے ہیں کہ آپ نام لیا کریں، نام لیتے ہیں پھر توہین ہو جاتی ہے، پھر آپ بھی دفاع نہیں کر پاتے۔ تو یہ موجودہ صورتحال بہت ایک انٹرسٹنگ قسم کی جو صورتحال ہے وہ پاکستان میں بنتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ آج کا دن پاکستان کے لیے ایک بڑا امپورٹنٹ دن ہے۔ مزید اپڈیٹس لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔